अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देखें। आज मार्च 2025 की 27 तारीख है, जुमेरात का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक दोपहर के 4:15 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में मेरी में अब तक की 3-4 टॉप स्टोरीज, बड़ी खबरें, टॉप डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। सबसे पहली और बड़ी डेवलपमेंट अदालत आलिया यानी हाई कोर्ट से आ रही है, जिसके बहादुर, निडर, बेबाक, मुअज़्ज़ज़ जज ने एक मरतबा फिर खड़ाक कर डाला है और मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार के वकला और उनके नुमाइंदों को खरी खरी सुनाते हुए सोशल मीडिया को तकरीबन यानी करीब करीब हीरो करार दे दिया, अनस्टॉपेबल करार दे दिया और कहा गया कि जैसे ये दीवार से सर मारने की कोशिश कर रहे हैं वैसे कर रहे हैं। तो इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, तफसीलात क्या रहेंगी, वो मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा खत लिखा गया था चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को प्रेस की जानिब से, सहाफियों की जानिब से, लेकिन उन्होंने उसका रुख किसी और जानिब मोड़ दिया, किसी और को भेज दिया। उसकी डिटेल्स क्या रहेंगी, उसकी तफसीलात क्या रहेंगी, वो शेयर करूंगा। काफी दिनों से मोहसिन नकवी साहब मंजर आम से गायब थे, एकदम से मंजर आम पर आए हैं और वो बड़े मुख्तलिफ अंदाज से आए हैं। किससे मुलाकात हुई है, कैसे मुलाकात हुई है, उसकी तफसीलात क्या है, वो भी शेयर करूंगा। आलिया हमजा मलिक तख्त लाहौर के पिच के ऊपर बड़ा अच्छा परफॉर्म कर रही थी, फ्रंट फुट पे खेल रही थी और फिर अचानक पता चला कि उन्हें भी JIT ने तलब कर लिया। अब ये वाला मामला एक्सपेक्टेड था या फिर अचानक से हुआ है, इसकी डिटेल्स क्या रहेंगी वो भी मैंने शेयर करनी है। इमरान खान साहब से मुलाकात के लिए रफका का एक ग्रुप अडियाला जेल पहुंच गया, काफी देर से मौजूद है। जिस वक्त ये व्लॉग रिकॉर्ड हो रहा है अब तक इमरान खान साहब की इनसे मुलाकात नहीं हो सकी है। आज उनकी मुलाकात का दिन है, इसकी तफसीलात क्या है वो तफसीलात भी मैंने शेयर करनी है। इसके अलावा कुछ वायरल ट्वीट्स, वायरल बयान भी, इसलिए गुजारिश है आपने वीडियो शुरू से आखिर तक देखनी है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे, आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। पिछले व्लॉग में नीचे कॉमेंट कर रहे थे साहब, मैं नाम नहीं लेना चाहूंगा, कमेंट मौजूद है अपनी जगह के ऊपर। उन्होंने कहा कि जमील भाई आप ये जो बार बार बोलते रहे हैं ना कि वो आ रहा है, वो डंके की चोट पे वापस आ रहा है, ये कहने से एक तो हमारी दिल आज़ारी होती है क्योंकि वो आ नहीं रहे, और दूसरी बात यह है कि इससे लगता यह है कि हुकूमत जो है ना वो अलर्ट हो जाती है और फिर वो उनको आने नहीं देती। तो पहले तो इस अहमकाना कमेंट के ऊपर मैं थोड़ी सी बात करना चाहूँगा। अगर हम यानी जो प्रो राइट सहाफ़ी हैं वो उनके आने के हवाले से बात करना छोड़ दें तो पीछे बचना कोई नहीं है। और मैं ये आपको बता रहा हूं कि इमरान खान ने आना है, डंके की चोट पे आना है, जल्द आना है। इट इज राइटिंग ऑन द वॉल। अगर किसी को समझ नहीं आ रही तो अपने दिमाग का चेकअप करा ले, थोड़ा बहुत टाइम ऊपर नीचे हो सकता है। दूसरा, हमारे इस तरह की बात कर लेने से हुकूमत या सरकार अलर्ट हो जाती है। भाई इतनी गैरत होती तो अब तक 25 करोड़ आवाम जो है मुस्तकिल बुनियादों के ऊपर इसके ऊपर बात कर रही है, तो वो अलर्ट हो चुके होते, पता नहीं क्या कुछ कर चुके होते। तो ऐसा कुछ नहीं है। तो जो हकायक हैं उनको बदला नहीं जा सकता और जो होप है उसको खत्म नहीं किया जा सकता। अगर आपने, हमने, बाकियों ने जो होप लगाई हुई है डेमोक्रेसी की, आज़ाद इंडिपेंडेंट डेमोक्रेसी की, उस डेमोक्रेसी की होप अगर हमने ये बात करना भी छोड़ दी और खत्म कर दी तो पीछे कुछ नहीं रहना। तो इसलिए थोड़ा सा धीरज रखिए, सही वक्त का इंतजार कीजिए। हालात ट्विस्ट एंड टर्न होते हैं वक्त के साथ साथ और मामलात के साथ साथ। जनाब, मुअज़्ज़ज़, बहादुर, निडर, बेबाक जज ने सोशल मीडिया को हीरो करार दे दिया है। इनका नाम है जस्टिस सरदार एजाज इसहाक खान। काफी दिनों से फ्रंट फुट पर खेल रहे हैं। ये उन तमाम जस्टिस साहिबान में से एक है जो सीनियरिटी की बुनियाद के ऊपर बहुत कुछ डिजर्व करते थे, लेकिन इंपोर्ट किए गए जजेस की वजह से इनको बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ा। इसके बावजूद बोल रहे हैं, खुलकर बोल रहे हैं। आज एक अदद केस की समाअत हुई, उस समाअत के दौरान उन्होंने सोशल मीडिया से मुतालिक बड़े जबरदस्त रिमार्क्स दिए, तकरीबन हीरो डिक्लेयर कर दिया। सुनिएगा, वो कहते हैं सोशल मीडिया को दुनिया में कोई कंट्रोल नहीं कर सकता, ना कर सका है। गौर कीजिए, मतलब इसे कहते हैं विजन। ये अंडरस्टैंडिंग की बात है। जिनको नहीं समझ में आ रहा है इस हुकूमत में, सरकार के अंदर बैठे हुए लोगों को, उनको इनसे ऐसे अजहान से समझना चाहिए। ये एक ऐसी स्ट्रीम है जिसने बहाना ही बहाना है, इसके आगे आप बंद नहीं बिठा सकते। बंद बांधेंगे आप बह जाएंगे। ये 25 करोड़ आवाम के आगे बंद आप कैसे बांध सकते हैं? मतलब खौफ से तो आप कुछ दिन चुप करा लेंगे, जैसे ही मौका मिलेगा फिर तुम देंगे। तो इसलिए सोशल मीडिया को दुनिया में कोई कंट्रोल नहीं कर सका और इन्होंने छोड़ दिया है। सोशल मीडिया को रेगुलेट करने की कोशिश भी बेसूद है। सुनिए, अब गौर सुनिए, जुमले सुनिए। वो कहते हैं सोशल मीडिया को रेगुलेट करने की कोशिश भी बेसूद है। दुनिया में जो वेबसाइट्स होती है ना, वो रेगुलेट करती हैं प्राइवेसी पॉलिसी के ऊपर, सिक्रेसी पॉलिसी के ऊपर,
ٹھیک ہے, اور وہ اس کے اوپر جو ہے کوڈ آف کنڈکٹ ڈیزائن کرتی ہوتی ہے, جو ویب سائٹ ہوتی ہے, جیسے ٹویٹر ہے, ایکس ہے, وہ ویب سائٹ ہے, وہ اپنا کوڈ آف کنڈکٹ ڈیسائیڈ کرے گی. باقی لا آف دا لینڈ اگر بیٹھ جائے تو پھر تو یہ چل ہی نہیں سکتا کسی دنیا کے کونے میں نا, تو پوری دنیا میں چل رہا ہے. اب دیکھیں امریکہ کے اندر اڑا کر رکھ دیا سوشل میڈیا نے کیمپین کو, نیشنل میڈیا کی. انڈیا کے اندر آپ کا مخالف ملک بنگلہ دیش کو دیکھ لیں آپ, ہم پتہ نہیں کون سی دنیا میں رہتے ہیں. تو ان کا جملہ سنیں, وہ کہتے ہیں سوشل میڈیا کو ریگولیٹ کرنے کی کوشش بے سود ہے, میرا کام سینسرشپ کرنا نہیں ہے. کوئی میرے آرڈر کو توڑ مروڑ کر پیش کرتا ہے تو آپ ہائی کورٹ کی ویب سائٹ پر جا کر آرڈر دیکھ سکتے ہیں. آگے سے کہا گیا ہوگا کہ آپ کے آرڈر کو بڑھا چڑھا کر پیش کیا جاتا ہے. بھائی وہ کہتے ہیں کہ میرا کام سینسرشپ کرنا نہیں ہے, یہ عدالتوں کا کام نہیں ہے. جو لوگ بولتے ہیں وہ بولتے رہیں. اگر آپ کو پرابلم ہے, کراس چیک کرنا چاہتے ہیں, ویب سائٹ پر جا کر آرڈر کو کراس چیک کر لیں. آگے سنیں, جس شخص نے یہ صرف یوٹیوب کو سن کر خود کو ایجوکیٹ کرنا ہے, اس کا میں کیا کر سکتا ہوں. بہت انپورٹنٹ کامنٹ ہے. وہ کہتے ہیں جس شخص نے طے کیا ہوا ہے کہ اس کا استاد یوٹیوب کا فلاں بندہ ہے, مینٹور ہے, وہ کیسے ان کو اس کا مائنڈ چینج کر سکتے ہیں. بھائی وہ یہاں نہیں دیکھے گا, وی پی این لگا کے دیکھ لے گا, یا بین کریں گے کسی اور جگہ جا کر دیکھ لے گا, نہیں دیکھے گا, پرسنلی آ کر مل کر اس سے سیکھ لے گا, سمجھ لے گا. تو اس کو انڈرسٹینڈ کرنے کی ضرورت ہے. یہ بڑے انپورٹنٹ ریمارکس ہیں. انہوں نے آلموسٹ سوشل میڈیا کو وقت کی اہم ضرورت اور ہیرو ڈکلیئر کیا, جو میں سمجھ پایا ہوں, اس لیے میں نے آپ کے سامنے یہ خبر رکھ دی ہے. اچھا آگے چلتے ہیں جی. خود ایکشن تو لینا نہیں ہوتا جناب چیف جسٹس صاحب نے, پھر آگے کر دیتے ہیں چیزوں کو. گزشتہ روز چیف جسٹس آف پاکستان کو ایک خط لکھا گیا, 24 گھنٹے کے گزرنے کے بعد اس کو پبلک بھی کر دیا گیا, لیکن چیف صاحب نے خود اس کے اوپر, چیف جسٹس صاحب نے اس کے اوپر کوئی ایکشن نہیں لیا. اس کی بجائے چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے پریس ایسوسی ایشن آف سپریم کورٹ یعنی PAS کا خط اٹارنی جنرل منصور انور امان کو حقائق کا جائزہ لینے اور صحافیوں کی شکایت کے ازالے کے لیے بھیج دیا. اچھا خط کس کو لکھا گیا؟ چیف جسٹس کو. پھر کس نے لکھا؟ صحافیوں نے. چیف صاحب نے ایکشن لینے کی بجائے کس کو بھیجا؟ اٹارنی جنرل کو. اٹارنی جنرل کون ہے؟ وہ صاحب ہیں جن کی پارٹی اس وقت پارٹی بنی ہوئی ہے صحافیوں کو ابڈاٹ کرنے میں یا پھر گرفتار کرنے میں. وہ انصاف دیں گے ان کو. کمال نہیں ہو گیا؟ ویسے میں اس پہ اتنا کہنا چاہوں گا, بھائی کیسے کر لیتے ہو یار, کیسے کر لیتے ہو. آگے چلتے ہیں جی, آگے چلتے ہیں. اچانک سے محسن نقوی صاحب جو ہے نمودار ہوئے. محسن نقوی صاحب امریکی سفیر سے ملاقات کے ساتھ ان کی واپسی ہوئی ہے. وزیر مملکت برائے داخلہ طلال چودھری بھی اس ملاقات میں موجود تھے. مشیر داخلہ پرویز خٹک صاحب ملاقات میں شریک نہیں تھے. تو امریکی سفیر سے ملاقات بہت سارے انڈیکیٹرز, بہت سارے جواز, بہت سارے سوالات اور آنے والے دنوں میں ہونے والی ہیپننگز کے حوالے سے ظاہر ہے کہ کوئی نہ کوئی اسٹریٹجی ہوگی. وہ صاحب ایک مرتبہ پھر آ کر کھڑے ہو گئے. اب چیئرمین PCB ہیں تو ان کو سب سے پہلے تو یہ وضاحت دینی چاہیے, ابھی تک میری نظر سے نہیں گزری, اگر آپ کی نظر سے گزری ہے ضرور بتائیے گا, کہ نیوزی لینڈ سے 4-1 سے جو ہم ہارے ہیں اس کا ذمہ دار کون ہے. سمجھ ہی نہیں آ رہی. چل رہا ہے, چلنے دیں. اپسیٹ دا سسٹم, اپسیٹ دا مائنڈز. آگے چلتے ہیں. عالیہ حمزہ ملک صاحبہ, ان کو بھی JIT نے طلب کر لیا ہے. عالیہ حمزہ پر الزام ہے کہ عالیہ حمزہ سوشل میڈیا پر ایسا مواد شیئر کر رہی ہیں جسے عدم استحکام کا خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. عمران ریاض نے پہلے ہی خبر دی تھی اس حوالے سے, اور ہمارے بہت سارے دوست ہیں انہوں نے بھی اس کے بارے میں بات کی تھی. عالیہ حمزہ ملک صاحبہ جس دن بہت زیادہ پرو ایکٹیو ہوئی تھی, اس دن بھی میں نے یہی کہا تھا, بلکہ ان سے ملاقات کے دوران کہا تھا کہ آپ بہت زیادہ ایکٹیو ہیں, نظر اتار لیجئے, کسی وقت آپ کو بلا لیا جائے گا. تو پھر وہی ہو رہا ہے. ظاہر ہے کہ ان کی پرفارمنس سے تخت لاہور جو ہے وہ لرز تو رہا ہے, تو اس حوالے سے بات کرنا بہرحال بنتی تھی. ابھی جی اس وقت جس وقت آپ یہ ولاگ ملاحظہ فرما رہے ہیں, اس وقت عمران خان سے رفقا کی ملاقات کا آج دن ہے. اپوزیشن کے بہت سارے اراکین, جن میں عمر ایوب صاحب, اعظم سواتی صاحب, نیاز اللہ نیازی, شبلی فراز, علامہ راجہ ناصر عباس, جنید اکبر, کرنل ریٹائرڈ امیر اللہ مروت اڈیالہ جیل کے باہر موجود ہیں. ابھی تک تو اندر داخل نہیں ہوئے, ہو سکتا ہے جس وقت آپ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں اس وقت داخل ہو چکے ہوں. تو اس کے اندر سے دیکھتے ہیں کیا نکلتا ہے. اچھا اب آ جاتے ہیں فرحان ملک کیس کے اوپر. یہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. جوڈیشل میجسٹریٹ ایسٹ نے صحافی فرحان ملک کی پہلے کیس میں درخواست ضمانت پر دلائل کے بعد محفوظ کیا گیا فیصلہ کل سنایا جانا ہے, اور عدالت نے ڈائریکٹ FIA کو بھی کل ذاتی طور پر طلب کر لیا ہے. عدالتی اجازت کے بغیر فرحان ملک کو دوسرے مقدمے میں گرفتار کرنے پر عدالت نے برہمی کا اظہار کیا ہے, اور تفتیشی افسر کو شوگاس نوٹس بھی جاری کر دیا ہے. اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کل کیا ہوتا ہے. کچھ وائرل بیانات میں شامل کرتا ہوں اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بھی لگتی تو معذرت, زیادہ لگتی تو انتہائی معذرت, اور زیادہ لگتی سانو کی, کیسے کر لیتے ہو یار. یہ جنید اکبر خان صاحب کہتے ہیں, ڈرے اس وقت سے جب ملک کا نوجوان خود عمران خان کو رہا کروانے نکل پڑا. نوجوان پوچھتے ہیں کہ ہم نے آپ کو ووٹ تقریریں کرنے کے لیے نہیں بلکہ عمران خان کو رہا کروانے کے لیے دیا. بالکل درست کہتا ہے نوجوان, اور یہ سوال پوچھا جانا چاہیے.
शहबाज शरीफ साहब कहते हैं नौजवान नस्ल की मेहनत और हुनर की बदौलत कर्ज की जिंदगी को वकार की जिंदगी में बदलना है और मैं आखिरी हद तक आपको कर्जों से निजात दिलाऊंगा इंशाअल्लाह ताला अल अजीज। शबाना रोज मेहनत के साथ कैसे कर लेते हो यार। आगे जी, ये जवाद अहमद साहब को सुनिए, जो आर्टिस्ट इमरान खान को पसंद करता है वो जाहिल है। मैं इनसे इतना कहना चाहूंगा भाई यार, मतलब आपको जो है ना आई के फोबिया हो गया, मुझे लगता है इसको दुरुस्त कर लें। मतलब लोग अब थोड़े बहुत जो आपको पसंद करते थे ना वो भी भागने लग गए हैं। अब ये देखें, अब इनका क्या लेवल है, क्या बात है। डॉक्टर नुमान नियाज क्रिकेट के ऊपर बात करते हैं, क्रिकेटर तो भी नहीं है। पिछले 15 साल में पाकिस्तान का नौजवान रास्ता भटक कर इमरान खान की छोटी शख्सियत परस्ती के पीछे लग गया, जिससे कौम गुमराह हो गई है। इमरान खान एक क्रिकेट हीरो जरूर है, लेकिन नाकाम तरीन सियासतदान है। जिनको बराबर वाला हमसाया भी नहीं जानता होगा ना, वो एक मुल्क के पॉपुलर एवर लीडर के बारे में कमेंट कर रहा है कि वो नाकाम तरीन सियासतदान है। मैं इतना कहना चाहूंगा भाई, कैसे कर लेते हो यार, कैसे कर लेते हो यार। ब्लॉग से इतना ही, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।